बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, CPC 1908 में एक बहुत अहम प्रोविजन है आर्डर 16। आर्डर 16 जो है समनिंग एंड अटेंडेंस ऑफ विटनेसेस के हवाले से। आर्डर 16 के रूल 1 से लेके 21 तक हैं और ये तमाम समनिंग एंड अटेंडेंस ऑफ विटनेसेस इन द सिविल सूट अंडर आर्डर 16 CPC 1908 को डील करते हैं। ये बड़ा टेक्निकल सा एक प्रोविजन है, आर्डर 16 समनिंग एंड अटेंडेंस ऑफ विटनेसेस इन द सिविल सूट्स। बात दरअसल यह है कि अदालत किसी गवाह को किसी फरीक के हक में गवाही देने पर मजबूर नहीं कर सकती। ये रजामंदी के साथ ही मुमकिन है और कभी भी किसी गवाह को किसी फरीक के हक में गवाही देने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। ये बात एक फैसले में कही गई है जो रिपोर्ट किया गया है 2016 MLD पेज है 67। समनिंग एंड अटेंडेंस ऑफ विटनेसेस के हवाले से आर्डर 16 रूल 1 जो है उसके तहत अगर गवाह पेश ना होता हो तो बीमार है, वो किसी हॉस्पिटल में है, तो उस हॉस्पिटल का रिकॉर्ड भी तलब करवाया जा सकता है कि क्या वाकया ही ये बंदा बीमार है या जो विटनेस जो है बीमार है और एविडेंस के लिए अदालत में हाजिर नहीं हो रहा। आर्डर 16 रूल 1 इशू फ्रेम होने के बाद विद इन 7 डेज फरिश्त गवाहान दाखिल अदालत करना लाजम है और ये मैंडेटरी प्रोविजन है कि विद इन 7 डेज जब इशू फ्रेम हो जाते हैं तो विटनेसेस की लिस्ट जो है वो अदालत में जमा करवाना लाजम है। ये बात मुख्तलिफ मुकदमाजात में कही गई जो रिपोर्ट किए गए 2013 है PLD सुप्रीम कोर्ट पेज है 255 और 2011 YLR पेज है 2393 में। अगर कोई फरीक फरिश्त गवाहान में अपने किसी प्राइवेट गवाह को पेश नहीं कर सकता तो उसे बजरिया अदालत जो है वो बुलाया जा सकता है कि खुद वो गवाह जो है वो पेश ना हो रहा हो और वो प्राइवेट स्टेटस का हामिल हो। तो ये बात कही गई 2013 SCMR पेज है 200 में। और गवाह के सम्मन को जारी करने के हवाले से, समनिंग के हवाले से, सम्मन की तामील की जिम्मेदारी कतई सूरत भी किसी पार्टी के ऊपर नहीं डाली जा सकती। बुनियादी तौर पे ये बात प्रिंसिपल जो है वो स्टैट्यूट के अंदर भी डिटरमिन किया गया है। अंडर आर्डर 16 रूल है 7A, रूल 7A ऑफ आर्डर 16 CPC 1908 में ये कहा गया है कि गवाह का सम्मन जारी करने के बाद सम्मन की तामील की जिम्मेदारी कतई सूरत किसी पार्टी के ऊपर नहीं डाली जा सकती। ये बात कही गई 2009 MLD पेज है 635। उसके बाद आर्डर 16 रूल 1 जो है, जो तमाम जो आर्डर 16 है वो रूल 1 के गिर्द घूम रहा है। ये सम्मन टू अटेंड टू गिव एविडेंस और प्रोड्यूस डॉक्यूमेंट है। पहला रूल जो है वो यही है कि अगर किसी गवाह का नाम फरिश्त गवाहान में दर्ज नहीं है तो उसे शहादत कलम बंद होने से पहले पहले तलब करवाया जा सकता है, क्योंकि उसका नाम फरिश्त गवाहान में नहीं है और वो कोई पार्टी बुलाना चाह रही है। देन शहादत कलम बंद होने से पहले पहले, शहादतें शुरू होने से पहले पहले उसको बुलाया जा सकता है। ये बात मुख्तलिफ मुकदमाजात में कही गई जो रिपोर्ट किए गए 2008 CLC पेज है 1334 और 2006 YLR पेज है 666। Where process fee has not been deposited by the party, evidence may be closed। जब पार्टी ने बार बार मौके दिए गए हैं प्रोसेस फी के लेकिन पार्टी जमा ही नहीं करवा रही तो अदालत के पास इख्तियार है कि उसका पार्टीज एविडेंस में भी क्लोज्ड, उसको वो क्लोज कर दें।
اس حوالے سے 2008 SCR پیج ہے 1330 جس میں یہ بات کہی گئی، اور اس میں یہ ہے کہ ایشو فریم ہونے کے بعد ود ان 7 ڈے فرشت گواہان اگر عدالت میں داخل نہیں کروائی تو اس صورت میں بھی کسی بھی گواہ کو ایویڈنس شروع ہونے سے پہلے عدالت میں پیش کیا جا سکتا ہے، اور عدالت قطعی صورت اس بات کے اوپر انکار نہیں کر سکتی کہ جی اس کا نام فرشت گواہان میں شامل نہیں ہے، اس وجہ سے وہ یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہم اس کی شہادت نہیں لکھیں گے، بلکہ وہ شہادت لکھیں گے۔ یہ بات آرڈر 16 رول 1 اور اس پرنسپل کو جو سپورٹ کرنے کے لیے ہم اتھارٹی پیش کر سکتے ہیں وہ ہے 2008 CLC پیج ہے 1334۔ اور عدالت کبھی صورت بھی زیر آرڈر 16 کا جو رول 14 ہے، کسی کیس کے لکوناس جو رہ گئے ہیں اس کو فل کرنے یا کسی فریق کی مدد کرنے کے لیے، یا اس کی کسی فریق کی جو غلطی رہ گئی ہے ایویڈنس کے اندر اس کو فل کرنے کے لیے گواہ کو طلب نہیں کر سکتی۔ کبھی بھی ایویڈنس کے لکوناس کو عدالت فل نہیں کروائے گی، یہ بات کہی گئی ہے 2007 CLC پیج ہے 1587 میں۔ اس کے بعد انڈر آرڈر 16 رول 7 ہے کہ عدالت میں موجود کسی بھی شخص کو شہادت دینے کے لیے یا کوئی دستاویز پیش کرنے کا حکم عدالت دے، یہ بات کہی گئی ہے 2006 MLD پیج ہے 1532 میں۔ اور اگر کسی گواہ کی شہادت ضروری ہو تو عدالت اسے انڈر آرڈر 16 رول 14 سو موٹو اپنے طور پر بھی اس کو طلب کر سکتی ہے، یہ بات کہی گئی تھی 2006 MLD پیج ہے 1532 میں۔ اور کسی بھی سرکاری ملازم کی بطور گواہ طلبی جو ہے وہ اس کی طلبی کی تعمیل کروانا عدالت کی ذمہ داری ہے، وہ کسی پارٹی کی ذمہ داری نہیں ہے۔ آرڈر 16 رول 7A جو ہے اسی بات کو، اور اس کی فیور میں جو ہم اتھارٹی پیش کر سکتے ہیں وہ ہے 2005 MLD پیج ہے 1057 ہے۔ اور انڈر 16 رول 10 عدالت کسی بھی گواہ کو عدالت میں حاضر ہونے پر مجبور بھی کر سکتی ہے، یہ بات 2005 CLC پیج 1330 پیج ہے۔ اور اگر ود ان 7 ڈیز ایشو فریم ہونے کے بعد ود ان 7 ڈیز پارٹی جمع نہیں کروائی تو کوئی معقول وجہ بتا کے، کوئی سفیشینٹ کاز تھی جس کی وجہ، تو جناب یہ عدالت بنا پر جد کروائی جا سکتی ہے فرشت گواہان سے، یہ بات کہی گئی تھی 2005 MLD پیج ہے 1713 میں۔ تو فریقین کو عدالت کے طلب کردہ، اگر عدالت کسی گواہ کو طلب کرتی ہے اس پر جرا کا حق حاصل ہے، یہ بات کہی گئی تھی 2003 PLD پیج ہے 208 میں۔ اس میں یہ ہے کہ اگر اصالتاً تعمیل نہیں کی گئی تو اس صورت میں وہ دوبارہ بھی کروائی جا سکتی ہے، کیونکہ اصالتاً تعمیل نہ ہونے کی وجہ سے گواہ کو دوبارہ طلب کیا جانا جو ہے وہ قرین انصاف تصور کیا جاتا ہے، یہ بات کہی گئی تھی 1994 MLD پیج ہے 779 میں۔ اور ایک اہم بات ہے وہ ہے آرڈر 16 رول 6 ہے کہ عدالت کسی بھی شخص کو کوئی بھی ڈاکومنٹ جو اس کے قبضے میں ہے وہ پیش کرنے کے لیے عدالت میں طلب کر سکتی ہے، یہ بات ایک سیٹلڈ پرنسپل ہے، اور اس پہ جو ہم اتھارٹی پیش کر سکتے ہیں عدالت میں وہ ہے 1987 CLC پیج ہے 244۔ یہ تھا آرڈر 16 رول 1 اپ ٹو 21 سمننگ اینڈ اٹینڈنس آف وٹنس، کہ گواہوں کو کیسے سمن کرنا ہے اور کیسے ان کی حاضری کو یقینی بنانا ہے، یہ باتیں آرڈر 16 CPC 1908 میں بیان کی گئی ہیں۔ تو بڑا اہم پروویژن ہے، اور ہر روز تقریباً ہر سول پریکٹیشنر کو اس سے واسطہ پڑتا ہے۔
بات سننے کا شکریہ.